मैं उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। पेशावर से और पाकिस्तान से बहुत सा सलाम और बहुत सा प्यार। मेरा नाम हनूक अशमत है और मैं पिछले 7 साल से एज़ अ लीड पास्टर असेंबलीज ऑफ गॉड चर्च केपीके में सर्व कर रहा हूँ। मेरे वालिद साहब का नाम डॉक्टर हशमत है, जो 1988 से पेशावर में खुदाम की खिदमत कर रहे थे और पायनियर पेंटिकॉस्टल चर्च से उन्होंने आगाज़ किया। उस वक्त में ही वाज अमंग द फ्यू अदर्स जिन्होंने पेंटिकॉस्टल डिनोमिनेशन एंड चर्च को प्रोपेगेट करने के लिए खैबर पख्तूनख्वा में और शायद पेशावर में कोशिश शुरू की। और 89 में वो असेंबलीज ऑफ गॉड के साथ मर्ज हो गए और तभी से बुजुर्ग पादीजा पॉल और चंद और दीगर बुजुर्गों के साथ मिलकर वो मुल्क पाकिस्तान में असेंबलीज ऑफ गॉड के प्लेटफॉर्म से खिदमत करते रहे। साल 2020 में वो खुदा में सो गए। उनके सो जाने के बाद मैंने खुदा की खिदमत शुरू की। ताहम जब वो हयाती थे तो 2015 में मैं एमबीबीएस कर रहा था और थर्ड ईयर में खुदावंद ने कलाम किया था। कुछ अनफॉर्चुनेट सिलसिले हुए जिसकी वजह से हमारी कॉलेज की जो रिकग्निशन थी वो डिफिलिएट हो गई और वो कैंसिल की गई और आई वाज गोइंग थ्रू वेरी टफ टाइम एट दैट टाइम। मगर 2014 के इख्तिताम में जब मैं उस थर्ड ईयर को ख़त्म कर रहा था तो खुदावंद ने इस बात को जाहिर करना शुरू किया कि देयर इज़ अ न्यू जर्नी, देयर इज़ अ न्यू सीजन जिसमें मैं तुझे लेकर जाऊंगा और यू हैव टू डू दैट। मुझे याद कराया खुदा ने जब मैं फर्स्ट में 2005 को वाटर बैप्टाइज हुआ था। उस दिन खुदावन ने एक खादम की बदौलत जो यूके से आए हुए थे मेरे वालिद साहब के साथ मिलकर उन्होंने मुझे बपतिस्मा दिया था। तो उन्होंने नबूवती कलाम किया था कि तू अपने बाप का सक्सेसर बनेगा। ताहम दुनिया में रहते हुए और पाकिस्तानी होते हुए हमारे पेरेंट्स की हमेशा डिजायर रही कि हम डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, कुछ इस तरह के आई मीन रुतबे इख्तियार करें जो हमारी पॉवर्टी साइकिल को किल करे, जो हमें डेवलप मसीह से अंडर डेवलप मसीह से डेवलप स्टेटस में लेकर आए। सो ये चीज़ें थी जो हमें पुश करती रही और मैं भी इस तौर से बढ़ता गया और चाहता था कि मैं डॉक्टर बनूं। ताहम जब ये सारा वाक़या हुआ तो खुदा ने मुझे मेरी कॉलिंग रियलाइज़ कराई जो बचपन में मुझ पर ज़ाहिर की थी। और मैं नहीं भूलता एक वाक़या, एक रात 2015 के आगाज़ की, जब मैं 2014 में वापस आ गया तो मुझे बहुत ज़्यादा रिग्रेट था। और मैं अपने फेलो मसीहों के साथ, अपने यूथ मेंबर्स के साथ, अपनी जितनी भी क्रिश्चियन कम्युनिटी है, क्योंकि वालिद साहब खादम थे और नेशनली, इंटरनेशनली, लोकली रिकग्नाइज थे, तो बड़ा मुश्किल होता था लोगों के साथ आंखें मिलाना, उनमें बैठना, क्योंकि हर बंदा सवाल करता था, भाई तू तो डॉक्टर बनने गया था, सो व्हाट हैपेंड। तो वो एक गिल्ट, एक रिग्रेट मुझे बढ़ने नहीं था देता और मैं बहुत ज़्यादा पछताता था। और मैं खुदा से दुआ करने लगा और खुदा ने उन दिनों में मैं कराची में था और मैंने ये फैसला किया कि मैं दुनिया को साबित करके बताऊंगा कि मसला मेरी पढ़ाई में या मेरी काबिलियत में नहीं था, मसला उस प्राइवेट मेडिकल कॉलेज का था। सो आई वेंट टू कराची, मैंने अच्छे मेडिकल कॉलेज के टेस्ट दिए और मैंने ज़बरदस्ती उस जर्नी को फिर से परसू करना चाहा। मैं 6 के 6 प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में सिलेक्ट हो गया एंड अल्टीमेटली अ टाइम केम जब मेरा इंटरव्यू था, आई गॉट सिलेक्टेड, मेरा नाम ओपन मेरिट में आया। और जब मैं इंटरव्यू करके वापस एडमिशन ऑफिस आया तो मुझे कहा गया कि आप तो क्रिश्चियन हैं, और उस वक्त मेरी उम्र 21 साल थी और मुझे कहा गया कि आप तो ऑलरेडी बहुत डिले, आई मीन आप बहुत लेट आ रहे हैं। तो मैंने उनको बताया कि मेरी ये जर्नी रही है, मैं पहले भी 3 साल कर चुका हूँ, हमारा कॉलेज डिफिलिएट हो गया। सो दे सेड नो नो नो, यू आर अ minority as well as from other culture and province, so we are not going to give you the open merit seat. So मैंने कहा, मेरा नाम आया, उन्होंने कहा नहीं हम नहीं देंगे। तो मुझे कहा कि आप फिर से $12,000 जमा कराएं और ये आपको सेल्फ फाइनेंस की सीट हम देंगे जो फॉरेन की है। तो मैं बड़ा रोया और उस रात मैंने आके खुदा को कहा, खुदा तू मेरी लाइफ के साथ मजाक कर रहा है और तू नहीं मेरी बेहतरी चाहता। मैं बहुत रोया, मैं 2 ढाई घंटे मार्बल के फ्लोर पर लेटा हुआ था और एक मेरे वालिद साहब के दोस्त हैं वकील, उनके गेस्ट हाउस में मैं था, मैं बहुत रो रहा था। और खुदावन ने मुझसे कलाम किया जिस तरह पौलुस को एक क्लियर वॉइस आई थी, मुझे भी एक क्लियर वॉइस आई कि खुदाम के कलाम को खोल और यशवा उसका 24 बाब और 13वीं आयत निकाल और वो पढ़ना शुरू कर दे। मैंने खुदा को कहा, खुदा ने उसमें क्या है मुझे समझ नहीं आई, लेकिन मैं बताना चाहता हूँ मेरे वालिद का जब इनकाउंटर हुआ था तो खुदावन ने उनसे कलाम किया था कि अब रही मेरे और मेरे घराने की बात,
ہم تو خداوند ہی کی پرستش کریں گے۔ اور مجھے جب کہا کہ تو 13ویں آیت کھول، یہ آیت جو میں نے بولی اب رہی میرے اور میرے گھرانے کی بات، یہ یشوع 24:15 ہے، لیکن مجھ سے خدا نے 13ویں آیت سے کلام کیا اور وہاں لکھا ہے، اور میں نے تم کو وہ ملک دیے جس پر تم نے محنت نہ کی، اور وہ شہر جن کو تم نے بنایا نہ تھا عنایت کیے، اور تم ان میں بسے ہو، اور تم ایسے پاکستانوں اور زیتون کے باغوں کا پھل کھاتے ہو جن کو تم نے نہیں لگایا۔ میں کنفیوز ہو گیا اور مجھے سمجھ نہیں آئی، تاہم خدا نے مجھے رویا میں اس رات دکھایا کہ ایک پل پٹ ہے اور میں اس پر کھڑا ہوں اور میں منادی کر رہا ہوں۔ میں اس وقت گٹار بھی بجاتا تھا، میں یوتھ اور ورشپ ٹیم کو ڈائریکٹ کرتا تھا، لیڈ کرتا تھا، اور میں دیکھنے لگا خدا مجھے وہ رویا میں دکھا رہا ہے، میں پرستش کروں، میں کلام سنا رہا ہوں، اور الٹیمیٹلی خدا مجھے وہ سمجھ دریافت کروانا چاہ رہا تھا کہ میری زندگی میں وہی بلاوا ہے جو میرے گھرانے کے لیے ہے، جس کا آغاز خدا نے میرے باپ سے کیا تھا۔ سو الٹیمیٹلی اس کے بعد میں نے اپنی زندگی خداوند کو دی اور اس بات کو سمجھا کہ میں ان ملکوں میں بسوں گا، ان پاکستانوں اور زیتون کے باغوں کا پھل کھاؤں گا جو میں نے نہیں لگائے، لیکن میرا ان میں حصہ ہے۔ سو میں نے اپنا آپ خداوند کو دیا، اور سال 2015 سے میں فل ٹائم خداوند کی خدمت میں آیا، اور تب سے اب تک میں خداوند کی شکرگزاری کرتا ہوں، میں خداوند کی خدمت کر رہا ہوں۔ خداوند نے یوتھ کے لیے بہت استعمال کیا ہے، غیر اقوام کے لیے بہت استعمال کیا ہے۔ خدا نے ایشور بخشا کہ میں پاکستان اسمبلیز آف گاڈ میں ایز اے مشن سیکرٹری نیشنل بورڈ پہ بھی سرو کرتا ہوں، اور پریئر کوارڈینیٹر ہوں ایشیا پینتیکوسٹل مشنز کے لیے، اور ان کا بورڈ ممبر بھی ہوں۔ اور خدا نے ایشور بھی بخشا، آئی ایم دا فرسٹ پاکستانی جو پینتیکوسٹل ورلڈ فیلوشپ کی مشنز کمیشن کا حصہ ہے۔ سو جلال خدا کے نام کو ملے، اور سال 2021 سے مجھے ایز اے لیڈ پاسٹر کلیسیا میں مقرر کیا گیا، اور میں تبھی سے اس خدمت کو بھی کر رہا ہوں۔ ساتھ ہی ہماری نان پروفٹ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن ہے اگاپے ٹرسٹ کے پی میں ہم کام کرتے ہیں، ہمارے اسکول ہیں، مشن اسکول ہے، بائبل اسکول ہے، اور دیگر چرچ پلانٹنگ موومنٹ ہے، اس کو بھی میں لیڈ کرتا ہوں۔ سو یہ میری چھوٹی سی گواہی ہے، اور یہ میرا بلاوا ہے جس میں میں قائم ہوں، اور میں خدا کی شکرگزاری کرتا ہوں کہ خدا نے اب تک وفادار رکھا ہے، اور خواہش ہے اور دعا ہے کہ خدا ہمیشہ اس میں قائم و دائم رکھے اور میں اس کے جلال کا سبب بن سکوں۔ آئیے خدا کے کلام کی طرف بڑھتے ہیں۔ میں آج صبح سے دعا بھی کر رہا تھا، اور میں کئی روز سے جب سے میں شکر گزار ہوں سسٹر یاسمین کا، جنہوں نے دعوت دی کہ میں آج شام اس میٹنگ میں تمام تر اپنے بہنوں بھائیوں کے ساتھ مل کر خدا کے کلام کی خدمت کروں۔ سو میں تبھی سے خدا سے ورڈ مانگ رہا تھا۔ آئی ریئلی بلیو ان دا ڈائریکشن آف ہالی اسپرٹ، بیکاز یہ میری لائف کی ویلیو ہے، اور میں نے اس کو قائم کیا ہے۔ ابھی بھی ہم 10 روزہ پینتیکوس کی پریئر سروس سے آئے ہیں، ہماری 8:45 ختم ہوئی ہے، میں آیا جلدی سے، میں نے منہ دھویا تاکہ میں کلام کو شیئر کر سکوں کہ اگر روح کے سبب سے زندہ ہو تو بائبل مقدس کہتی ہے روح کے موافق چلنا بھی چاہیے۔ سو میری ہمیشہ سے یہ خواہش رہی ہے کہ خدا کی روح کی آواز کو سنا جائے، کیونکہ عزیزو یاد رکھو میرے بہنوں بھائیوں، جب بھی ہم روح القدس کی رہنمائی میں چلتے ہیں ہم مار نہیں کھاتے، ہم مشکل میں نہیں پڑتے، کیونکہ جو خدا کا روح دریافت کر رہا ہے، کیونکہ وہ خدا کی طے کی باتوں کو ہمارے لیے دریافت کر لاتا ہے، اور جب ہم اس کی رہنمائی میں چلتے ہیں ہم زندگی کے ہر میدان میں، چاہے وہ ازدواجی ہے، چاہے وہ خاندانی ہے، چاہے وہ پروفیشنل ہے، چاہے وہ ایجوکیشنل ہے، چاہے وہ ایموشنل ہے، چاہے وہ پرسنل ہے، ہم ہر اس میدان میں فتح سے بھر کر غلبہ پاتے ہیں۔ سو خدا نے مجھے ایک ورڈ دیا، اور اس ورڈ کو میں نے ٹاپک یہ دیا، what to do when you don't know what to do۔ میں پھر کہہ دیتا ہوں کہ ہم کیا کریں جب ہمیں معلوم نہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ عزیزو بہت اوقات زندگی کے ایسے حالات آتے ہیں، زندگی کے کسی بھی موڑ میں، جب ہمیں نہیں سمجھ آ رہی ہوتی کہ ہم کیا کریں، ہر طرف سے ٹینشنز، پرابلمز، مصیبتیں۔ ایماندار ہوتے ہوئے ہم خدا پر تو ایمان رکھتے ہیں، تاہم ابلیس سے نا امید کرنے کی کوشش کرتا ہے، تاہم ابلیس ہماری برکت کو چھیننے کی کوشش کرتا ہے، تاہم ابلیس پوری کوشش کرتا ہے کہ ہم بے ایمان ہو جائے اور مسیح ایمان کی مشق کرنا بند کر دے۔ لیکن یاد رکھیے، جو اپنی آنکھیں اس یہوہ خدا پر لگائے رکھتے ہیں، جو جان دینے تک بھی وفادار رہتے ہیں، خداوند ان کو ہر طور سے فتح عطا کرتا ہے۔ اور آج ایک نبوتی آواز سے جو اسی چیپٹر کی ہے، جو میں پڑھوں گا ابھی، وہاں سے آغاز کرنا چاہوں گا۔ خداوند آپ میں سے کئیوں کے لیے یہ کہہ رہا ہے، یہ جنگ تمہاری نہیں، یہ جنگ میری ہے۔ آمین۔
یہ جنگ تمہاری نہیں، یہ جنگ میری ہے۔ خداوند آپ کی جنگوں کو لڑے گا، اور خداوند ان جنگوں میں آپ کو فتح سے بڑھ کر غلبہ دے گا۔ بائبل مقدس میں ایک بہت ہی زبردست ہمیں بادشاہ کی کہانی ملتی ہے۔ وہ ینگ ہے، اس کا نام یہوشافت ہے۔ اس نے 35 سال کی عمر میں بادشاہی کرنا شروع کی ہے، اور بائبل مقدس بتاتی ہے اس کا باپ ایک ایسا شخص ہے جو خدا کے خوف میں رہتا ہوا یہوہ خدا کی منادی کرتا تھا۔ اگر آپ پہلی سلاطین اس کا آخری باب جو 22واں باب ہے اس کی 43ویں آیت پڑھیں، بلکہ 41ویں آیت سے پڑھیں، تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہوشافت کون ہے۔ اس نے 35 سال کی عمر میں بادشاہی کرنا شروع کی ہے۔ اس کی ماں کا نام عزوبہ ہے، اس کے باپ کا نام آسا ہے، اور بائبل بتاتی ہے کہ وہ اپنے باپ آسا کے نقش قدم پر چلتا رہا ہے، وہ اس سے نہیں مڑا، اور جو خدا کی نگاہ میں ٹھیک ہے وہ وہی کام کرتا نظر آیا ہے۔ اور پھر اگر ہم تواریخ کی دوسری کتاب اور 20ویں باب کو پڑھیں تو وہاں ہمیں یہ ایک چیپٹر جو بڑا پروفیٹک ہے وہ نظر آتا ہے۔ میں پڑھنا چاہوں گا اس کو۔ اگر آپ یہوشافت کی ایڈمنسٹریشن کو جاننا چاہتے ہیں تو ضرور دوسری تواریخ کے 17ویں، 18ویں اور 19ویں باب کو سٹڈی کیجیے گا۔ آپ کو سمجھ آئے گی کہ وہ یہوشافت بادشاہ اپنی بادشاہی کے دور میں کیا کرتا نظر آیا ہے۔ لیکن بائبل مقدس ایک بڑی خاص بات بتاتی ہے۔ میں 20ویں باب کی پہلی آیت سے پڑھ رہا ہوں، اور پھر آج اسی چیپٹر سے ہم سیکھیں گے۔ لکھا ہے، اس کے بعد، کس کے بعد؟ وہ سب کرنے کے بعد جو یہوشافت سے خدا نے کرنے کو کہا تھا، جو خدا کی نگاہ میں ٹھیک تھا، وہ سب کرنے کے بعد ایسا ہوا کہ لکھا بنی مواب اور بنی امون اور ان کے ساتھ بعض امونیوں نے یہوشافت سے لڑنے کو چڑھائی کی۔ تب چند لوگوں نے آ کر یوسفت کو خبر دی کہ دریا کے پار آرام کی طرف سے ایک بڑا امبو تیرے مقابلہ کو آ رہا ہے، دیکھ وہ حصون تمر میں ہے جو عین جدی ہے۔ اور تیسری آیت کہتی ہے، اور یہوشافت ڈر کر دل سے خداوند کا طالب ہوا اور سارے یہودا میں روزہ کی منادی کرائی، اور بنی یہودا اور خداوند سے مدد مانگنے کو اکٹھے ہوئے، بلکہ یہودا کے سب شہروں میں سے خداوند سے مدد مانگنے کو آئے۔ اور پھر آگے ہمیں نظر آتا ہے کہ یہوشافت جو ہے یہودا اور یروشلم کی جماعت کے ساتھ مل کر خدا کے گھر میں حاضر ہوا ہے اور وہ دعا کرنے لگا ہے۔ عزیزو، یہ وقت ہے جب یہوشافت پر اس کی بادشاہی کو تباہ کرنے کے لیے ارد گرد کے تمام ممالک کی افواجوں نے، پیپل گروپس نے اٹیک کیا ہے اور اس کا نقصان دینا چاہتے ہیں۔ سو وہ انسان ہے، اور انسان ہوتے وہ جذبات رکھتا ہے، وہ احساسات رکھتا ہے، اور ان جذبات اور احساسات کی بنا پر گو کہ وہ بادشاہ بھی ہے تو بھی اس کے اندر ڈر پیدا ہوا ہے، اور اس ڈر کی وجہ سے اس نے ایک رویہ اپنایا ہے، اور وہ رویہ بہت خاص ہے، اور وہ رویہ ہے گاڈلی رویہ، گاڈلی ایٹیٹیوڈ۔ He did what was right in the eye of the Lord۔ بائبل مقدس بتاتی ہے وہ ڈر کر دل سے خداوند کا طالب ہوا، اور جب وہ ایسا کر رہا ہے تو اس نے اپنے سارے شہر میں، اپنی ساری مملکت میں سب لوگوں کو اکٹھا کر لیا ہے۔ اور آگے کی چند آیات میں سکپ کروں گا، لیکن آپ پڑھ سکتے ہیں ان کو۔ میں 9ویں آیت میں اس کا اقرار پڑھنا چاہتا ہوں، جب وہ سب کو اکٹھا کر کے اقرار کر رہا ہے۔ یہوشافت، بائبل مقدس بتاتی ہے کہ وہاں پر تمام تر عورتیں، بچے، ان کے مرد، وہ سب اکٹھے ہو گئے، اور وہ خدا کے گھر میں اس نئے سین میں موجود ہیں، اور وہ خدا سے دعا کرنے لگ گئے ہیں، وہ روزہ کی حالت میں آ گئے ہیں، اور وہ خداوند کو کہہ رہے ہیں اگر کوئی بلا ہم پر آ پڑے، جیسے تلوار یا آفت یا وبا یا کال، تو ہم اسی گھر کے آگے اور تیرے حضور کھڑے ہوں گے، کیونکہ تیرا نام اس گھر میں ہے، اور ہم اپنی مصیبت میں تجھ سے فریاد کریں گے اور تو سنے گا اور بچا لے گا۔ میں 12ویں آیت میں آتا ہوں، وہاں وہ کہہ رہا ہے کیونکہ اس بڑے امبو کے مقابل جو ہم پر چڑھا آتا ہے ہم کچھ طاقت نہیں رکھتے، اور نہ ہم یہ جانتے ہیں کہ کیا کریں۔ ان کا اقرار دیکھیں، پہلے تو وہ خداوند کو جلال دے رہے ہیں، اور خداوند سے کہہ رہے ہیں کہ تو ہماری مصیبت میں ہماری فریاد کو سنے گا، ہمیں بچائے گا، اور پھر وہ خدا پر انحصار کرتے ہوئے میرے بہنوں بھائیوں کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہم پر اٹیک ہوا ہے، یہ امبو، یہ لوگ،
ये हजारों लोग जो हम पर चढ़े आ रहे हैं, इनके मुकाबल हम कुछ ताकत नहीं रखते, बल्कि हमारी आंखें तो तुझ पर लगी हैं। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है 13वीं आयत में, और सारा यहूदा अपने बच्चों और बीवियों और लड़कों समेत खुदावन के हजूर खड़ा रहा। मेरी बहनों भाइयों, अजीजों बुजुर्गों, आइए आज मुझे और आपको भी जब जिंदगी की जंगों से गुजरना पड़े, तो हम अपनी आंखें दुनिया पर ना लगाएं, अपने अश्र रसूख पर ना लगाएं। ईमानदार होते हुए, मसीह के पैरोकार होते हुए आए हम भी अपनी आंखें उस यहोवा खुदा पर लगाएं। क्योंकि जब हम ये करेंगे, तो मैं ईमान रखता हूं वो खुदा जो हमें बचाने की कुदरत रखता है, वो हमारी फरियाद सुनेगा, वो हमें बचाएगा और वो हमें फतह से हमकिनार करेगा। बहुत औकात जब हम अपनी आंखें दुनिया पर लगा लेते हैं, बहुत औकात जब हम अपनी आंखें अपने असर रसूख पर लगा लेते हैं, या बहुत औकात जब हम अपनी आइडियोलॉजी से, अपने तस्वुरात से, अपने मशवरत से अपने मसाइल को हल करने की कोशिश करते हैं, तो हम मायूस हो जाते हैं। लेकिन जब हम अपनी आंखें खुदा पर लगाते हैं और इकरार के साथ कि खुदा मैं कुछ भी नहीं हूं, सब में सब कुछ तू है, जोरावर तू है, जंग तेरी है, तू लड़ेगा, तू फतह बख्शेगा, तो अजीजों हम हर कदम पर ना सिर्फ फतह पाते हैं, बल्कि खुदा की बरकत को भी पाते हैं, उसकी हजूरी को भी ले पाते हैं। आगे चल के देखते हैं क्या होता है। 14वीं आयत में लिखे, जब उनका ये इकरार हुआ, जब उन्होंने ये ऐलान किया, जब वो रोजा और दुआ की हालत में डरे हुए थे, घबराए हुए थे, लेकिन अपनी फौज पर यूसुफ का इन्हिसार नहीं था। अजीजों, वो बादशाह था, शायद वो फौजियों को इकट्ठा कर लेता, हाँ, अपनी आला कौंसिल को इकट्ठा कर लेता, मशवरत करता है कैसे कॉम्बैक करेंगे, कैसे अटैक करेंगे। उसने ऐसा नहीं किया। बाइबल कह रही है वो सब के सब खुदा की हजूरी में झुक गए, डरे, घबरा गए, लेकिन डर के रिस्पॉन्स क्या था? खुदा की तरफ आंखें लगाई। और तब लिखा है, तब जमात के बीच यजीएल बिन जकरिया बिन बनाया बिन येल बिन मतनाया एक लावी पर, जो बनी आसिफ में से था। बनी आसिफ हम सब जानते हैं, वो एक खास ग्रुप था जो खुदा की हमदो सना करता था हैकल में। वो खास ग्रुप था जो हजूरी को मांग लेता था, और खुदा उनके गाने बजाने की बदौलत तखनशी होता था। तो वहां लिखा है, उनमें से एक शख्स पर खुदावन की रूह नाजिल हुई, और वो ये कहने लगा, वो नबूवत करने लगा तमाम यहूदा से, ये उस वक्त से, उस मुमलकत के लोगों से प्रोफेटिकली वो कहने लग गया। वो कहता है, ए तमाम यहूदा और यरूशलेम के बाशिंदों, और ए बादशाह यहोशफत, तुम सब सुनो, खुदावन तुमको यूं फरमाता है कि तुम इस बड़े अम्बोग की वजह से ना तो डरो और ना घबराओ, क्योंकि ये जंग तुम्हारी नहीं, ये जंग खुदा की है। तुम कल उनका सामना करने को जाना, देखे वो से इसकी चढ़ाई से आ रहे हैं, और दस्ते यूरिल के सामने वादी के सिरे पे तुमको मिलेंगे। तुमको उस जगह में लड़ना नहीं पड़ेगा। ए यहूदा और यरूशलेम, तुम कतार बांध कर चुपचाप खड़े रहना, और खुदावंद की नजात जो तुम्हारे साथ है देखना, खौफ ना करो, हरासा ना हो, कल उनके मुकाबला को निकलना, क्योंकि खुदावन तुम्हारे साथ है। हालेलुया। खुदावन कलाम करता है जब हम अपनी आंखें उस पर लगाते हैं, जब हम इकरार के रूह के साथ अपनी आंखें मेरे बहनों भाइयों खुदावन पर लगाते हैं, अपने मसाइल के बीच में जब हम अपनी मुसीबतें उससे दे देते हैं, वो कहता है अपनी फिक्रें मुझ पर डालो, क्योंकि मुझे तुम्हारी फिक्र है। सो मेरी बहनों और मेरे भाइयों, जब हम अपनी फिक्रें उसको देते हैं, फिर वो हमारी लाइफ प्रोफेटिकली इंटरवीन करता है, लोगों की बदौलत कलाम करता है। हम फील करना शुरू हो जाते हैं खुदा हमसे क्या चाहता है। हम रूह कुछ की रहनुमाई में अपने एक्शंस को दरियाफ्त करना शुरू कर देते हैं, और खुदा हमें फतह बख्शता है, और ये जज्बा देता है, ये सोच देता है, ये तहरीक देता है, ये कॉन्फिडेंस देता है कि हमें डरना नहीं है, हमें घबराना नहीं है, क्योंकि हमारी जंगें वो लड़ रहा है और उन जंगों में वो जोरावर है। हालेलुया। और जब वो हमारी जंगें लड़ता है, तो फिर हमें चुपचाप खड़े रहना होता है। खुदा ने उनको कहा चुपचाप खड़े रहो, कुछ भी ना करो, चुपचाप खड़े रहो,
اور میری نجات کے کام کو دیکھو۔ میں آپ کو بہت سی گواہیاں بتا سکتا ہوں کہ کس طور سے ہمارے خدا نے ہماری جنگوں کو لڑا ہے، اسپیشلی منسٹری کے میدان میں۔ پشاور از ناٹ اے ایزی فیلڈ، اٹس اے ویری چیلنجنگ فیلڈ۔ ہماری چرچ کی بنیادوں میں یعنی فاؤنڈیشنز میں شہیدوں کا لہو شامل ہے۔ 5 ہماری کلیسیا کے وہ شہید ہیں جن کی قربانیوں نے اس کلیسیا کو اور زیادہ مضبوط کیا۔ میرے اپنے چاچو، he was leading unreached people group, those who belong from our friends. He was assassinated, he was shot because he was leading people to Christ. It was not easy. My father, 2 of my father disciples, they were cut into pieces because they were doing a very fine ministry in early 2000s. ہمارے چرچ کے گیٹ پر 2 ہمارے سیکیورٹی کے لوگوں کو 6 مہینے کے اندر اندر گولی مار کے قتل کیا گیا، صرف اور صرف اس لیے تاکہ ہم چرچ اس سواتی میں سے ختم کر دیں۔ ہمارا جہاں پر چرچ ہے سراؤنڈیڈ بائی آل کزنس، بٹ خداوند کی شکر گزاری ہو آج 38 ایئرز ہو گئے اس چرچ کو اس جگہ پر، اور وی ہیو مور دین 1000 پیپل ممبرس، وی ہیو مور دین 66 ڈاٹر چرچز ان آل اوور کے پی کے۔ خداوند کی شکر گزاری ہو، جب ہم خداوند پر تکیہ کرتے ہیں تو پھر خداوند ہماری جنگوں کو لڑتا ہے۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا خداوند نے کب کب کیسے کیسے ہمارے لیے ایسے لوگوں کو کھڑا کیا جو ہمارے دوستوں میں سے تھے، اور وہ ہمارے لیے مین آف پیس بن کے، سلامتی کے لوگ فرزند بن کے کھڑے ہو گئے اور ہماری پروٹیکشن کی۔ سو عزیزو، جب میں اور آپ اپنی مشکلات میں، اپنی زندگی کی مصیبتوں میں خداوند پر تکیہ کرتے ہیں تو یاد رکھیے وہ زندہ خدا ہماری جنگیں لڑتا ہے۔ آگے چل کے دیکھیں تو بائبل مقدس ان کو ایک خاص بات بتاتی ہے کہ آپ لوگوں نے ایک ایکشن اب اپنانا ہے۔ چپ چاپ قطار باندھ کے کھڑے ہو کر میری نجات کے کام کو دیکھنا ہے، خوف نہیں کرنا، ہراساں نہیں ہونا، کل جانا۔ بہت اوقات ہم قدم نہیں بڑھاتے ایمان کا۔ بائبل مقدس میں صاف لکھا ہے بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے۔ مسیحو، آؤ میں اور آپ اپنے ایمان کی مشق کریں۔ عبرانیوں کا مصنف کہتا ہے راس باز ایمان سے جیتا رہے گا، اگر وہ اس سے ہٹے گا تو میرا دل اس سے خوش نہیں ہوگا۔ اور وہ کہہ رہا ہے، اس کا اعلان دیکھیں عبرانیوں کے مصنف کا 39ویں آیت میں وہ کہتے ہیں 10ویں باب کی، ہم ہٹنے والے نہیں کہ ہلاک ہو بلکہ ایمان رکھنے والے ہیں۔ ہاللیلویا۔ سو آئیں ایمان پر اپنی مصیبتوں میں، اپنی جنگوں میں آگے بڑھیں۔ میں ایمان رکھتا ہوں جب بڑھیں گے خدا ہمیشہ گائیڈ کرے گا، آپ کی جنگ لڑے گا، اور ہوگا کیا؟ آپ کو جنگ نہیں لڑنا پڑے گا۔ ہوا کیا آگے آپ دیکھیں، میں 22ویں آیت پڑھتا ہوں، بلکہ 21ویں سے پڑھ دیتا ہوں۔ لکھے، اور جب اس نے یعنی یوسف نے قوم سے مشورہ کر لیا تو ان لوگوں کو مقرر کیا جو لشکر کے آگے آگے چلتے ہوئے خداوند کے لیے گائیں اور اس نے تقدس کے ساتھ اس کی حمد کریں اور کہیں کہ خداوند کی شکر گزاری کرو کیونکہ اس کی رحمت ابد تک ہے۔ لیکن جب وہ گانے اور حمد کرنے لگے تو خداوند نے بنی امون اور مواب اور کوئی شہر کے باشندوں پر جو یہودا پر چڑھے آ رہے تھے کمین والوں کو بٹھا دیا، سو وہ مارے گئے۔ اور آگے ہم پڑھیں، اس کو کنٹینیو میں کروں تو میں پڑھوں گا نہیں، لیکن جس آپ کو بتا دیتا ہوں اس کانٹیکسٹ کی سٹوری۔ کنفیوژن پیدا ہو گئی، وہ سب جو ان کو ماننے آئے تھے آپس میں ایک دوسرے کو ماننے لگ گئے۔ ان کو جنگ نہیں لڑنی پڑی، انہوں نے خدا کا حکم مان کے قدم بڑھایا، وہ گئے، وہ حمد کرتے رہے، وہ حمد کے گیت گاتے رہے، اور خدا نے ان کو فتح بخشی۔ اور پھر آگے چلتے ہیں، نہ صرف فتح بخشی، میں نے آغاز میں کہا تھا خدا نہ صرف ہمیں فتح یاب بناتا ہے بلکہ بابرکت بناتا ہے، اوروں کے لیے باعث برکت بناتا ہے۔ لکھا ہے جب لڑائی ہو گئی، یہ جنگ ختم ہو گئی، لیکن جب یہوشافٹ اور اس کے لوگ ان کا مال لوٹنے آئے تو ان کو اس کثرت سے دولت اور لاشیں اور قیمتی جواہر جن کو انہوں نے اپنے لیے اتار لیا تھا ملے کہ وہ ان کو لے جا بھی نہ سکے، اور مال غنیمت اتنا تھا کہ وہ 3 دن تک اسے بٹورنے میں لگے رہے۔ عزیزو، بائبل مقدس میں لکھا ہے جان 10:10 میں کہ وہ اس لیے آیا کہ ہم زندگی پائیں، اور کیسی زندگی پائیں؟ کثرت کی زندگی، a life of abundance۔ خداون اس abundance لائف میں نہ صرف ہمیں ہماری جنگوں میں فتح بخشتا ہے بلکہ ہر جنگ کے بعد ایک بڑی برکت، کامیابی، اقبال مندی ہمیں بخشتا ہے جس کی باعث ہم ایمان میں بڑھتے ہیں اور اس کے جلال کا سبب ٹھہرتے ہیں۔ مال غنیمت اتنا تھا کہ بٹور بھی نہ سکے۔
मैं आपको बताऊं, जब आप ईमान में आगे बढ़ेंगे, अपनी जंगों में उसको पहला दर्जा देंगे, तो फिर देखिए खुदा किस कदर आपको ना सिर्फ फतह बख्शेगा बल्कि बरकतों से मामूर करेगा, और आप उन बरकतों को बटोरेंगे और उसके जलाल का सबब ठहरेंगे। सो मेरी बहनों और भाइयों, उसके बाद हमें नजर आता है कि वो खुशी करने लगे, और वो जब वापस आए तो खुशी के साथ शुक्रगुजारी के रूह के साथ भरे हुए थे, और शुक्रगुजारी की रूह की बदौलत खुदावन ने उनकी मुमलिकत में उस अमन को कायम रखा। 30वीं आयत में लिखा है, बल्कि मैं 27वीं आयत से पढ़ देता हूँ। लिखा है, तब वो लौटे यानी यहूदा और यरूशलेम का हर शख्स, और उनके आगे आगे यहूसफत, ताकि खुशी खुशी यरूशलेम को वापस जाएं, क्योंकि खुदावन ने उनको उनके दुश्मनों पर शादमान किया था। सो वो सितार और बरबत और नरसिंगे लिए यरूशलेम में खुदावन के घर आए, और खुदा का खौफ उन मुल्कों की सब सल्तनतों पे छा गया जब उन्होंने सुना कि इसराइल के दुश्मनों से खुदावन ने लड़ाई की है। यूसुफ की मुमलिकत में अमन रहा, क्योंकि उसके खुदा ने उसे चारों तरफ अमान बख्शी। हालेलुया, आमीन। खुदावन अपने लोगों को फतह बख्शता है, और फतह के बाद उस फतह में सस्टेन रखता है, कायम रखता है, और हम अपनी जिंदगी में आगे बढ़ते हैं। मैं आपको आज ये बात कहना चाहता हूँ, मैं नहीं जानता किस किस्म की जंगों में, मैं नहीं जानता आपकी किस किस्म की मुश्किल है, लेकिन आज खुदावंद कह रहा है कि ये जंग तुम्हारी नहीं, ये जंग खुदा की है। उसको लड़ने दे, और जब वो लड़ेगा तो फिर आपने ये उस वक्त जैसा रवैया अपनाना है। चुपचाप खड़े नहीं, उसकी नजात के काम को देखें, खौफ ना करें, हरासा ना हो, क्योंकि वो आपकी जंग लड़ रहा है। आपको स्ट्रेटजी बताएगा कब कहाँ क्या कैसे करना है, और जब आप करेंगे तो मैं आपको दावे से खुदा का खादम होते हुए कह सकता हूं, आप फतह पाएंगे। और आप यूसुफ और उसकी कौम का रवैया देखें, मुश्किल आई, डर गए, इंसान होते हुए घबरा गए, लेकिन सरनगू हुए, रोजा दुआ में ठहरे, और अपनी आंखें खुदा पर लगाई। खुदावन ने जवाब दिया, खुदावन इंटरवीन कर गया उनके हालात में, और खुदावन ने प्रोफेटिकली उन्हें बता दिया, कल जाना, लड़ना नहीं पड़ेगा, फतह तुम्हारी है। और उन्होंने किया, और स्ट्रेटेजी दी खुदा ने, इस तरह जाना, मेरी प्रस्तिश करना। प्रस्तिश बंधनों को तोड़ती है, प्रस्तिश आजाद करती है, प्रस्तिश हर मुसीबत की दीवार को गिरा देती है, और उनके साथ ऐसा ही हुआ। और फिर खुदा ने इतनी बरकत दी कि वो बटोर भी ना पाए, समेट भी ना पाए, इतनी बरकत थी। और फिर आखिर में जब शुक्रगुजारी करते हुए लौटे, तो उनकी वो बरकत, उनकी वो कामयाबी, उनकी वो फतह कायम रही। और बाइबल का दस बताती है, फिर उसकी मुमलिकत में अमान रहा, क्योंकि दूसरों पर रोब छा गया कि इनके खुदा ने इनके लिए जंग की है और इनको फतह बख्शी है। और फिर उस अमन में वो कायम रहे, और इसी तरह आगे बढ़ते रहे। सो आज मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूँ, आप जहां कहीं भी हैं, जिस किस्म की भी मुश्किल में मुब्तला हैं, अपनी जंगों में खुदावन को मौका दे, दुआ या रूह अपनाए, दुआ या तर्ज जिंदगी अपनाए, उसके पीछे चले, उसकी बात माने, और फिर देखें जब खुदा का रूह आपको गाइड करेगा, आप वो कर पाएंगे जो खुदा चाहता है। बहुत औकात हम दुनिया और जिस्म, दुनियावी तनाजर में, जिस्म की ख्वाहिश में, बहुत औकात ऐसी हिकमत अमली अपनाते हैं जो खुदा की तरफ से नहीं होती, और उन राहों में हमें मौत का और शिकस्त का सामना करना पड़ता है। लेकिन जब हम रूह कुद्स की आवाज सुनते हैं, जिस तरह यूसुफ और उसकी कौम के लोगों ने सुनी, तो फतह पाते हैं। सो मैं आपको कहना चाहता हूँ, आए खुदा के रूह की आवाज को सुनना शुरू करें, आए रूह कुद्स को मौका दें, क्योंकि वो खुदा के गहरे भेद की और तय की बातें दरियाफ्त कर लाता है, और जो खुदा बात की मर्जी है उसको हम पर जाहिर करता है। और जब हम उसकी सुनकर चलते हैं तो हम नुकसान नहीं उठाते, बल्कि खुदा की फेवर को, वो फेवर जो मेरी कामयाबी, मेरी बरकत, मेरी निजात को सस्टेन रखने के लिए, उसको हासिल कर पाते हैं और उसके जलाल का सबब बनते हैं। तो मैं ईमान रखता हूं कि इस आवाज की बदौलत खुदा ने आपको बरकत दी है, और आए आज अपना आप उसको दें। मैं आपके लिए दुआ करना चाहूंगा, आप जहां कहीं भी हैं, जिस भी मुल्क में हैं, जिस भी टाइम जोन में, आए अपनी आंखों को बंद करें और एक मिनट के लिए सोचना शुरू करें। वो उन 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 हालात पर सोचना करें जो आपको दरपेश हैं। शायद कई साल हो गए, शायद कई माह हो गए, शायद कई हफ्ते हो गए, लेकिन मुझे उस दौर से
فتح نہیں ملی. آئے خدا سے کہنا شروع کریں, خداوند میں اپنی زندگی کی جنگیں تجھے لڑنے کے لیے دیتا ہوں, اور آج میں تیری اس ورڈ کو لیتا ہوں کہ یہ جنگ میری نہیں, یہ جنگ خدا کی ہے. Hallelujah. Rabashandra bakura basindra bakura balara balaraba. Undra bashandro kara basyandora yada sandra bakara balaraba. खुदाम मेरी दुआ है यीशु मसीह नासरी के नाम से तमाम तर खुदाम व्यूअर्स के लिए जो इस वक्त खुदाम तेरी आवाज को सुन के अपने आप को पेश कर रहे हैं, खुदा मैं दुआ करता हूं कि खुदा नाथ से तू इनकी जंगों को लड़ना शुरू कर दे. खुदा इन द नेम ऑफ जीसस अगर वर्ल्डली पर्सपेक्टिव के साथ अपनी जंगों को लड़ रहे हैं तो इन द नेम ऑफ जीसस राइट नाउ तेरा पाकरू इंटरवीन करे, छुए खुदा इन जिंदगियों को टच करे ये जहां कहीं भी है, और ये खुदा ना तेरे वर्ड को ले और खुदा तेरे आगे सरनगू हो जाए, और खुदा अपनी जंग तुझे लड़ने के लिए खुदा सपुर्द करते हैं, और खुदा कहें आज ये उस वक्त की तरह कि इस मुसीबत में हम तुझसे फरियाद करते हैं, तू ही हमें बचाएगा, तू ही हमें छुड़ाएगा, तू हमारी फरियाद सुनेगा, क्योंकि हम इन हालात के मुकाबले में कुछ ताकत नहीं रखते, बल्कि हम ये जानते हैं कि जोरावर तू है, तू जिंदा है, तू यहूदा का शेरे बब्बर है. भाड़ हमारे हालात में, बोल हमारे हालात में, हमें फतह से हम किनार कर. और खुदा मेरी दुआ है ये ना डरे, ये ना घबराएं, ये ना हरासा हो, बल्कि मुकाबला करें इब्लीस का, क्योंकि तेरा कलाम कहता है इब्लीस का मुकाबला करो वो भाग जाएगा. सो इन द नेम ऑफ जीसस खुदावन तू ले, तू छू और गहरा और अजीब काम कर राइट नाउ इन देयर मिड्स. काम करना शुरू करते और आने वाले दिनों में, आने वाले घंटों में गवाहियां कायम करना. आसमानी बाप मेरी दुआ है इन्हें जंग ना करनी पड़े, बल्कि ये तुझ पर आंखें लगाते हुए खुदावंत मुकम्मल तकिया, मुकम्मल भरोसा, मुकम्मल यकीन करें, और खुदावंत उस फतह को हासिल करें जो तू इन्हें बख्शना चाहता है. खुदा ये तेरी उन स्ट्रेटजीज को समझ सकें जो तू इनके हालात में इन्हें समझाना चाहता है. जिस तरह तूने उनको स्ट्रेटजी दी कि चुपचाप खड़े रहो और मेरी निजात के काम को देखो, कल निकलना, और जब वो निकले तो तूने उनको गाइड किया कि खड़े होकर हम करो, और जब वो ये कर रहे थे तो तूने खुदा स्पिरिट ऑफ कंफ्यूजन दुश्मनों के बीच जारी की, और खुदा अपने इन लोगों को तो फतह बख्शी, और खुदावन उन सबको मार गिराया. सो खुदा मेरी दुआ है खुदा इस तौर से गाइड कर, ओ होली स्पिरिट लीड देम, डायरेक्ट देयर पास. खुदावन ये तुझ पर भरोसा करें, मे दे ट्रस्ट यू विद ऑल देयर हार्ट, लीन नॉट ऑन देयर ओन अंडरस्टैंडिंग. खुदा ये सारे दिल से तुझ पर तवक्कल करें, अपने फहम पर तकिया ना करें, और खुदा फतह के बाद इनको बरकतों से मामूर कर दे. खुदावंद वो बरकतें जो इनके प्याले का हिस्सा है, जो इनकी मिरास का हिस्सा है मसीह यीशु में, खुदा वो तू इन्हें अनायत कर खुदावंद, ताकि ये उनकी खुदावंद उन बरकत की रोशनी में खुदावंद, उन बरकत की हजूरी में खुदावंद अपनी जिंदगी में आगे बढ़े, और हर वक्त शुक्रगुजारी के रूह के साथ खुदावंद तेरी जय जयकार करें. और खुदा तू इनकी जिंदगियों में उस अमन को ला, उस पीस को ला यीशु, क्योंकि तू अमन का शहजादा है. सो अमन को ला, जो अमन, जो सलामती, जो जवाब इनको जरूरत है आज इनके मिड्स में, खुदा ने ऐसा ही कर, और तेरा जलाल खुदा इनकी जिंदगियों से नुमाया हो, जाहिर हो, और तू बढ़े और हम सब घटते चले जाएं, और खुदा हमारी जिंदगियों से तुझे जलाल मिले. शुक्रगुजारी करते हैं और ईमान रखते हैं कि तू अब वो करने को है जो आज से पहले इन तमाम व्यूअर्स की जिंदगी में नहीं हुआ. अब आज इस रात में, इस वक्त में, शाम में, सुबह में, हम जहां कहीं भी ये है, अब तू वो करने को है जो तेरी तरफ से है, और खुदावंद तू अब फतह बख्शेगा. सो खुदा मैं शुक्रगुजारी करता, खुदा मैं तमाम तर इस मिनिस्ट्री के लिए, अपनी बहन के लिए, इनकी घराने के लिए तेरी बरकतों की दुआ करता हूँ. खुदा ये और तेरे जलाल का सबब बने, और दुनिया के तुलो अर्ज में तेरी गवाही देती रहें, और खुदा ने बतेरों की नजात, बतेरों के मौत से, बतेरों की बरकत के लिए इस्तेमाल करना. शुक्रगुजारी के साथ हम ये दुआ आपके जिंदगी बख्श आपके बेटे के फतहमंद और पावरफुल नाम में मांगते और पा लेते हैं. आमीन.